बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका वल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। ज़िक्र फ़िक्र की ऊपर आज चौथी नशिस्त है। हज़रत फरमा रहे हैं कि सबसे ज़्यादा मुहलिक बीमारी मुसलमानों में वो गफलत है, मर्दों में भी औरतों में भी, और उसके इलाज अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस आयत में फरमाया है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा। और फिर ज़िक्र की हज़रत ने दो किस्में फरमाई, एक तो सूरी जो शक्ल और ज़बान से होते हैं, दूसरा हकीकी जो दिल के अंदर रच बस जाता है। तो दोनों मतलूब हैं, सूरी भी तो ज़िक्रुल्लाह बिलमाना आखिर, और असल मतलूब वही है जो दिल में और दिल व जान दिमाग में रच बस जाए। फिर हज़रत ने उस ज़िक्र के बाद हक़ूक़ुल्लाह की तफसील बयान फरमाई कि अक़ायद, अमाल, अखलाक, अक़ायद, इबादात, मामलात, माशरत और इस्लाह नफ्स या अखलाक। उसमें फिर हज़रत तफसील कर की नशिस्त में फरमाई कि हुकूकुल इबाद जो हैं या माशरत की चीज़ें या मामलात, लेन देन में लोगों के साथ, ये अशद है। आखिरत में इसका अंजाम बहुत शदीद होगा और साहिब हक को उसका हक दिलाया जाएगा, और वहाँ पे तो वो चीज़ रुपया, पैसा, माल, जायदाद नहीं होगा, तो उसकी नेकियों से दिलाया जाएगा। वो अगर नहीं होगी तो उसके गुनाह इसके सर पे लादे जाएंगे। बाहर के अल्लाह सुब्हान ताला अगर वो उसको हक दिलाते हुए कुछ इस तरह की शक्लें भी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई हैं, जिन पे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे कि अल्लाह करम फरमाएंगे। तो किसी साहिब हक को जन्नत में एक बाग दिखा के उससे कहेगा कि ये बाग लेना चाहते हो तो उससे कहेगा ज़रूर। तो उसको कहा जाएगा इसका बदला ये है कि तुम इसको माफ़ कर दो फलां साहिब हक को। तो ये तफसील है इसकी साहिब हक की। हक़ूक़ुल इबाद की किस्में हैं। हक़ूक़ुल्लाह तो तुमने इसको किस्म कैसे बना दिया, हल उस शुबह का ये है कि पूछा जाता है कि बंदों के हकूक़ कहाँ से पैदा हुए। बंदा खुद मखलूक और ममलूक है, अल्लाह पाक ने उसको तख्लीक किए है, और वो ग़ुलाम है, बंदा है, तो उसके हकूक़ उसके पैदा करता तो हो नहीं सकते, दूसरों के इता करता होंगे। ये हकूक़ को मुतय्यन करना ये अल्लाह सुब्हान ताला ने किया। ये हक़ ताला के हक़ूक़ुल इबाद वो हकूक़ हुए जिनको हक़ ताला ने अपने बंदों के लिए मुकर्रर कर दिया। नज़ीर इसकी ये है कि कहते हैं कि ये घर फलां शख्स का है। ज़ाहिर है कि कहने वाले की मुराद ये नहीं होती कि उसकी ज़ाती मिल्क है, बल्कि मिल्क हकीकी तो हक़ ताला की है। वही उससे पैदा किए सारी चीज़ को, वही हकीकी वारिस है। हाँ, हक़ ताला ने अपनी तरफ से इसको मालिक बना दिया है। जैसे आज़ा जवारे के खालिक हकीकी तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हैं, और हमें थोड़े वक़्त के लिए हमारे कंट्रोल में दे दिए हैं। इससे हक़ ताला के मिल्क से घर निकल नहीं गया, हालांकि तमाम हकूक़ मालिकाना दुनिया में इस शख्स की तरफ मंसूब होते हैं। इसी तरह हक़ूक़ुल इबाद हक़ ताला की तरफ से बंदों के लिए मुकर्रर हुए हैं, और हुक्म दे दिया आतू कुल्लु ज़ी हक़्क़िन हक़्क़हू। और दूसरी है या अय्युहल्लज़ीना आमनू ऊफ़ू बिल उक़ूद,
یعنی معاہدوں کو پورا کرو، حقوق العباد کو ادا نہ کرنا اس آیت کی مخالفت ہے جو امر اللہ ہے، اور امر اللہ کی اور اوامر کی مخالفت ہی عصیان ہے، اللہ کے حکموں کو پورا نہ کرنا یہ گناہ ہے۔ اور اذا ہے حق تعالیٰ کے، تو حضرت حق تعالیٰ کے حقوق العباد بھی اور دراصل حقوق اللہ ہے، تو اللہ کے حکم کی مخالفت کی، یہ ضائع کیا، تو یہ بھی جو حقوق فرمائے گئے ہیں بندوں کے، وہ بھی حکم دینے والا کی ذات ہے۔ اس معنی کو میں نے حقوق الناس کو بھی حقوق اللہ میں داخل کیا۔ بس یہ سب قسمیں ہوئی حقوق کی، اور شریعت تمام ان حقوق کی شرح ہے۔ شریعت نے ساروں کے عقائد، عبادات، معاملات، معاشرت اور اخلاقیات ایسے نفس کو، یہ شریعت ہے جس میں اتنا طول ہے کہ ایک کتاب میں بھی نہیں آ سکتے، اس کے لیے کتب خانے بھرے ہوئے ہیں۔ چیز جائے کہ میرے اس وقت کا بیان تھوڑے سے وقت کا ان کو محیط ہو سکے، اس کو احاطہ کر سکے، کور کر سکے، لیکن میں اس تھوڑے سے ہی وقت میں حقوق کے افراد کو کلیاً ذرا سا بیان کرتا ہوں کہ یہ حقوق میں جو ہے اس کو تھوڑا آہستہ سے سمجھانے کے لیے بیان کرتے ہیں۔ سو سب سے پہلا اور ضروری حق عقائد ہے۔ یہ جیسے ضروری ہے سب کو معلوم ہے، لیکن تعجب کی بات ہے کہ اس میں سب سے زیادہ لوگ خبط میں ہیں، خاص طور پہ خواتین، اور طرح سے اس میں اختراع کیے ہوئے اپنی طرف سے چیزیں گھڑی ہوئی ہیں، جیسے کہ وہ خیالات باندھ رکھے ہیں جن کو دین سے کچھ علاقہ نہیں، ایسے انہوں نے اپنے دماغ میں باتیں گھڑ رکھی ہیں جس کے دین سے کوئی تعلق ہی نہیں، بلکہ دین نے ان کو رد کیا ہے، ان باتوں کو دین نے منع کیا ہے۔ نحوست کا خیال بعض پرندوں کو منحوس سمجھتی ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ کوا آ گیا ہے یا کالی بلی آ گئی ہے، تو یہ چیزوں سے منحوست کے خیال، اور بعض دنوں کو منحوس کہتی ہے۔ بعض لوگ سال میں کچھ دنوں کو ایسے کہنے لگ گئے ہیں، اور بعض عورتوں کو بھی جو انہی جیسی انسان ہے منحوس کہتی ہیں۔ کوئی عورت آ گئی تو خیال میں ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے ہمارے گھر میں نحوست آئی۔ اول کی مثال تو ہے کہ جہاں الو بولتا ہے تو عورتوں کے دل میں ایک خوف بیٹھ جاتا ہے، اور اسی وقت اس کو مارتی ہیں کہ یہ کہاں ویران کرنے آیا۔ یہ خیال فاسد کچھ ایسا عام ہوا ہے کہ مردوں تک پر اثر کر گیا۔ اگرچہ مردوں میں ایسا راسخ نہ ہوا جیسا عورتوں میں ہے، پختہ نہیں ہے، لیکن اتنا ضرور ہے کہ اگر اس کے بولنے کے بعد اس جگہ کوئی موت ہو جائے یا اور کوئی آفت آ جائے تو مردوں کے خیال میں بھی یہ گزر جاتا ہے کہ شاید اس کا اثر ہوا، اور جب عورتیں ان کو بڑبڑاتی ہیں تو اس خیال کو مرد عملی صورت میں لے آتے ہیں اور اس جگہ کو چھوڑ دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں نحوست ہے، کیا ہم گھر بدل دیں یا نہیں ہے۔ یہ ساری چیزیں اس کی نفی کر رہے ہیں حضرت۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح عقیدوں کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے جو ہے سارے عقائد بھی درست فرما دے، معاملات بھی درست فرما دے، اور معاشرت بھی اللہ تعالی ہماری درست فرما دیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اے اللہ ہم نے اپنے کابرین کے ارشادات کو پڑھا سنا، اے اللہ اس کو سمجھنے کی، عمل کرنے کی، آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ اس میں جو ہم سے غلطیاں چوکیں ہوئی ہیں، دانستہ نادانستہ، سب کو معاف فرما دے۔
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد.